बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम यकीनन अगर कुरान करीम पर ज़िंदगी भर ता हयात गुफ्तगू करते रहें तो ये गुफ्तगू तमाम नहीं हो सकती, लेकिन ये जो हमारी कुरान फहमी सीरीज़ है इसकी आज ये आखिरी वीडियो है। आज हम सूरह अस्र की तलावत करेंगे और पिछली वीडियोस में कुछ ख़ास बातें जो हैं वो उनके ऊपर कुछ गुफ्तगू करेंगे और ये सीरीज़ हमारी यहीं पर ख़त्म हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्रिन इल्लल लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। अस्र की कसम खाई जा रही है। अस्र यानी ज़माने की कसम या वक्त अस्र की कसम। ज़माना यानी कि शुरू से और क़यामत तक का ज़माना या फिर प्रॉफेट मोहम्मद के प्रॉफेट हुड का पीरियड। ये कसम खा के बात कही जा रही है कि बेशक इंसान खसारे में है, लोग लॉस में हैं, ह्यूमन बींग्स जो हैं वो लॉस में हैं, खसारे में हैं, सिवाय उन लोगों के कि जो ईमान लाए, अमल साले किए और वसीयत की, हक़ की और वसीयत करते हैं सब्र की। ये चार अमल अंजाम देने वाले, ईमान लाने वाले, अमल साले करने वाले, हक़ की वसीयत करने वाले और सब्र की वसीयत करने वाले। इन चारों के अलावा पूरा जो इंसान है ये सब के सब खसारे में है। ईमान, हालांकि हम बीच में गुफ्तगू कर चुके हैं कि हमारा खालिक है, हमारा रब है जिसने हमें पैदा किया है, ये ज़िंदगी दी है। ये ज़िंदगी जो है वो इम्तिहान है, ये हमारी आजमाइश की जगह है और हमको एक दिन अपने इस किए का, यहाँ किए का जो हिसाब है वो अपने रब के सामने देना होगा। खाली जो ऐसा नहीं है कि यही ज़िंदगी है, बल्कि आखिरत भी है। ये है ईमान। और जो ईमान नहीं रखते उनका ये मानना होता है कि बस यही जो ज़िंदगी है, बस यही हयात है और उसके बाद ना कोई हिसाब देना है, ना कोई क्रिएटर है। तो ईमान लाने वाले का तकाज़ा ये है कि भाई हमारी ये ज़िंदगी है और उसके बाद हमको यहाँ से जाना है और अपना जो हमारे अमल हैं उसको हमें हिसाब देना है। उसके बाद है अमल साले। तो जब ईमान है तो अमल साले अपने आप होगा, अगर हकीकत में ईमान है तो। फिर उसके बाद है वसीयत हक़ की और वसीयत सब्र की। ये चार अमल ऐसे हैं जो इंसान को खसारे से बचाते हैं, वरना इंसान खसारे में है। हम बात करते हैं अपनी आज तक की वीडियोस पर, एक उसमें जो कुछ ख़ास बातें हैं उनको दोहराना चाहेंगे, क्योंकि ये बेहतरीन हक़ की वसीयत भी होगी और बेहतरीन अमल सालेह भी। हमने अपनी पहली वीडियो में जब फ़िलॉसफ़ी ऑफ ह्यूमन लाइफ पर जो हमने डिस्कशन किया था उसमें ये बात सामने आई थी कि जो फसाद है ये इंसान का नेगेटिव पहलू है, इंसान के वजूद का, यानी वो नेगेटिविटी की तरफ है, वो बुराई की तरफ है। उसका जो वजूद का बुरा पार्ट है वो है फसाद, और उसका जो पॉजिटिव पहलू है उसके वजूद का वो है हुसूल इल्म हासिल करना और उसे दूसरे इंसानों के हवाले करना, ताकि इंसानी जो माशरा है उसकी फलाह हो। उसके बाद एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अहम, बहुत ही लॉजिकल बात जिस पर हमने एक वीडियो में कुरान की आयत से जो है वो बात की थी कि अक्ल हुसूल इल्म का ज़रिया है और हिदायत का ज़रिया भी है। हिदायत के लिए अक्ल को प्यूरिफाइड होना, पाक होना ज़रूरी है, और जो लोग अक्ल का इस्तेमाल नहीं करते अल्लाह उन पर रिज्स तारी कर देता है। और अल्लाह के नज़दीक ज़मीन पर हरकत करने वाली तमाम मखलूक़ात में बदतरीन अल्लाह के नज़दीक वो हैं जो अक्ल का इस्तेमाल नहीं करते।
اس کے بعد ہم نے انصاف کی اہمیت کو جانا تھا کہ پروردگار ارشاد فرما رہا ہے کہ تم انصاف کے لیے گواہی دو، بھلے ہی وہ تمہارے اپنے نفسوں کے اگینسٹ کیوں نہ ہو، تمہارے والدین کے اگینسٹ کیوں نہ ہو، لیکن انصاف کا ساتھ دینا ہے۔ اب سوچئے، یہ کہا جا رہی ہے کہ جسٹس کرنا ہے بھلے ہی وہ اپنے نفسوں کے اگینسٹ کیوں نہ ہو، اور عداوت میں، کسی کی عداوت میں بھی ایسا نہ ہو کہ تم عدل کو فراموش کر دو۔ اتنی امپورٹنس ہے جسٹس کی اسلام میں کہ اللہ نے کہا ہے کہ وہ جسٹس کرنے والوں سے محبت کرتا ہے اور جو انجسٹ ہیں ان کو پسند نہیں کرتا۔ اللہ زیادتی کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اللہ شیخی بگانے والوں، تکبر کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اللہ پاکیزہ رہنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اللہ توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اللہ محسنین کو پسند کرتا ہے، حسن عمل کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اور بات یہی مکمل نہیں ہوتی۔ جو چیزیں معاشرے کی فلاح کے لیے، سماجی ایک سوشل جسٹس کا نظام بنانے کے لیے جو چیزیں ضروری ہیں، ہر اس چیز کا حکم قرآن کریم میں دیا گیا ہے کہ ٹروتھ کو فالسہوڈ کے ساتھ مکس نہیں کرو، حق کو باطل سے نہ ملاؤ اور حق کو نہ چھپاؤ اگر تم جانتے ہو، سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، مذاق نہ اڑاؤ، دوسروں کو برے القاب سے نہ پکارو، اور تہمت لگانا، عورتوں کے اوپر بد کرداری کی تہمت لگانا جو کہ معاشرے میں عام ہے، اسلام میں یہ پنشبل اوفینس ہے۔ یہ ہے اسلام، یہ ہے قرآن، یہ ہے قرآن کی ٹیچنگز۔ میرا اس سیریز کا جو مقصد تھا وہ یہ تھا کہ لوگ قرآن کریم کی طرف رجوع ہوں، لوگوں تک قرآن کریم کی تعلیمات جائے، تاکہ بہت سارے مسکنسیپشنز جو ہیں وہ دور ہو سکیں۔ یہ بہت ایک بدقسمتی ہے ہماری کہ وہ کتاب جو زندگی کا درس دیتی ہے، جو زندگی کو بہتر بنانے کا درس دیتی ہے، جو زندگی کو کامیاب بنانے کا درس دیتی ہے، جو سماجی فلاح کی بات کرتی ہے، وہ ہمارے نزدیک مردوں کو ایصال ثواب دینے کے لیے صرف استعمال کی جاتی ہے۔ یقیناً اس کا ثواب کا پہلو بھی ہے، اس کی تلاوت کا، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ اپنے آپ میں ظلم ہے کہ اس کو صرف مردوں کے ایصال ثواب کا ذریعہ سمجھ لیا جائے اور زندگی کا کوئی سبق اس سے حاصل نہ کیا جائے۔ تو میری یہ وصیت ہے اس ویڈیو کے ذریعے کہ قرآن کریم سے رجوع کریں اور اپنی زندگیوں کو کامیاب بنائیں، فلاح پائیں، خسارے سے بچیں۔ یہ ہماری آخری ویڈیو ہے اور انشاءاللہ یہاں 25 کو عید ہوگی، اور آپ کو ہم ابھی سے ہماری طرف سے عید کی مبارکباد، کیونکہ کل کسی قیمت پر جو ہے وہ یہاں چاند نظر نہیں آ سکتا، کیونکہ جو رات میں آج جو 22 کی جو رات ہوتی ہے 11:08 کے اوپر نیو مون کو ہونا تھا، جبکہ تو کل کیونکہ 24 گھنٹے شام کو پورے نہیں ہوئے ہوں گے تو کل شام کو یہاں چاند نظر نہیں آئے گا، تو چاند یہاں پرسوں نظر آئے گا 24 کو، تو انشاءاللہ جو ہے وہ 25 کو عید ہوگی۔ لیکن کیونکہ کورونا کا جو ہے وہ کرونا وائرس سے ہم سب جوجھ رہے ہیں، یہ ایک ایکسٹرا آرڈنری پینڈیمک ہے اور بہت ساری جو گائیڈ لائنز بتائی جا رہی ہیں، حالانکہ سائنٹسٹ بھی پریشان ہیں، ان کی بھی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ یہ ماجرا کیا ہے، تو اپنی احتیاط اپنے ہاتھوں ہے، تو سمجھ بوجھ کر کوئی بھی فیصلہ کریں اور ایسا کوئی قدم نہ اٹھائیں کہ جو ہمارے خاندان، ہمارے معاشرے اور کمیونٹی کے لیے نقصان دہ ہو۔ خدا حافظ۔